अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम शॉर्ट स्टोरी पढ़ रहे थे द लिटिल गर्ल। तो उसमें से हमने आज पेज नंबर 84 से एक बार फिर से पढ़ना है। तो ये जो एक छोटी गर्ल होती है, इनका नाम होता है केजिया, और वो अपने बाप से बहुत डरती है। और उसके बाद थोड़ी सी बातचीत होती है यहाँ पर उनके और उनके पापा के बीच। तो उसके बारे में हम आज पढ़ते हैं यहाँ से। What is the matter? Why are you looking so wretched about? तो केजिया के पापा इनसे पूछते हैं What's the matter? क्या बात है, क्या मामला है। मैटर का मतलब होता है मामला, क्या बात है ना। और Why are you looking so wretched about? ये उनसे पूछ रहे हैं कि आप ऐसे क्यों बैठे हो, आप ऐसे मलूल क्यों बैठे हो, आप जैसे डिस्टर्ब सी क्यों हो, आप मुसीबत ज़्यादा सी क्यों हो, है ना। क्योंकि ये जब कोई इंसान किसी दूसरे से डरता है तो उस वक्त उनका जो बैठना होता है वो कुछ डिफरेंट टाइप का होता है। लेकिन उनके पापा उनसे पूछते हैं कि आप रैचिड टाइप की क्यों हो इस वक्त हो, यानी मुसीबत ज़्यादा क्यों लग रहे हो आप। हियर केजिया कैरी माई टी कप बैक टू द टेबल केयरफुली। तो इनके जो पापा होते हैं ये उनसे पूछते हैं, बोलते हैं कि मेरा जो ये चाय का जो कप है इसको वापस टेबल पे रखो, लेकिन ध्यान से रखना, इसको गिराना मत, ठीक है। तो केजिया के जो इनके दिमाग में अपने पापा की जो इमेज थी वो कुछ डिफरेंट बनी हुई थी, ये उनसे बहुत डरती थी। तो जो केजिया की जो थिंकिंग थी वो किस टाइप की थी, वो उनका मानना था ही वॉज सो बिग हिज हैंड्स एंड हिज नेक। तो केजिया को ये कुछ अलग टाइप के लगते थे अपने बाप। ये हमेशा याद रखना चाहिए, जब कभी भी हमें भी किसी से जब डर लगता है ना, वो कुछ अजीब सा, मतलब कुछ अजीब सी क्रिएशन लगता है, वो कुछ अजीब तरीके का, मतलब उनका जो तौर तरीका होता है वो कुछ डिफरेंट लगता है, उनके हाथ पैर वो भी कुछ डिफरेंट लगते हैं। इसी तरह से केजिया को भी कुछ डिफरेंट लगता था अपने पापा के हवाले से। ही वॉज सो बिग, उनको ये बहुत बड़े लगते थे। हिज हैंड्स एंड हिज नेक, उनके हाथ, उनका जो ये जो नेक था ये कुछ डिफरेंट टाइप का उनको लगता था। स्पेशली हिज माउथ व्हेन ही यार्न्ड। तो उनका जो माउथ जो था ये भी कुछ अजीब किस्म का लगता था, ये उनको बहुत बड़ा लगता था। स्पेशली कब, जब वो यार्न करते थे। यार्न का मतलब क्या होता है, यार्न का मतलब होता है जमाई लेना, ठीक है। जैसे हम कश्मीरी में बोलते हैं जामन, यह जामन ओस करान तम ओस बसान थोड़ा ज्यादा बोड़, ऐसे वाला ओस खोलान ज्यादा। तो ये जो केजिया थी ये उनसे बहुत डरती थी। तभी थिंकिंग अबाउट हिम अलोन वाज लाइक थिंकिंग अबाउट अ जायंट। तो हमें भी कभी कभार जब हमें लगता है हम किसी चीज़ जब डरते हैं तो उनका ख्याल हमारे जहन में आता है। इसी तरह से उनके केजिया के जहन में भी अपने पापा का ख्याल रहता था कि ये कितने मतलब अजीब हैं, ये कितने बड़े हैं, ये कितने मतलब ना वो कुछ अलग जायंट टाइप के हैं, वो राक्षस टाइप के हैं। जिस तरह से मैंने यहाँ पे लिखा भी है, जायंट मीन्स देव, जिन टाइप का, है ना, जो बहुत बड़े, जिनका स्ट्रक्चर जो होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो ये उनको भी इनकी जो शक्ल सूरत लगती थी, उनके जो बड़े बड़े हाथ, बड़े नेक्स, या जो नेक जो था उनका, तो ये कुछ ज़्यादा ही लगता था, बहुत बड़े। ऑन संडे आफ्टरनून्स grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. तो एक दिन क्या हुआ, ये अक्सर जो संडेज हुआ करती थी उस दिन सब जो कि बैठे हुए होते हैं घर पे, तो उनकी जो ग्रैंड मदर थी, उनकी जो दादी थी, वो उनको कहाँ भेजती थी, जो उनकी दादी थी, केजिया की दादी, तो ये उनको कहाँ भेजती थी, ड्राइंग रूम में, ताकि ये अपने उनके जो पापा मामा जो है वहाँ पे बैठे हुए होंगे, उनसे अच्छी तरह से बात करेंगे, ताकि इनका जो डर है ये थोड़ा सा कम हो जाए, ठीक है। इन्हें अक्सर संडे आफ्टरनून मीन्स कल मैंने आपको बताया था शाम को, जब ये इनकी जो ग्रैंड मदर थी ये उनको भेजती थी कहाँ पे, ड्राइंग रूम में, मामा और पापा के पास, फादर और मदर के पास। बट द लिटिल गर्ल ऑलवेज फाउंड मदर रीडिंग। लेकिन हमेशा जब कभी भी ये उनके पास जाती थी वहाँ संडेज को आफ्टरनून में, तो उनके पास तो अक्सर ही अपनी ममा को पाती थी वहाँ पे पढ़ाई करते हुए, वो अक्सर पढ़ाई करती रहती थी वहाँ पे। एंड फादर स्ट्रेचड आउट ऑन द सोफा, और
ان کے جو پاپا تھے یہ کچھ ایسے کے کچھ ڈفرینٹ تھا، ان کی امیج ڈفرینٹ بنی ہوئی تھی، لیکن یہ اس وقت بھی کیسے سو رہے ہوتے تھے، یعنی ایسے اپنے پیر ہاتھ پیر پھیلائے ہوئے، اسٹریچ مینس پھیلانا، یعنی ہاتھ پیر پھیلائے ہوئے رکھتے تھے، اور آن دا صوفہ پہ ہز ہینڈ کرچیف آن ہز فیس، اور یہ اپنے فیس پہ ایک ہینڈ کرچیف اپنی رومال رکھتے تھے، ہز فیس آن ون آف دا بیسٹ کوشنس، اور یہ اپنے جو یہ فیٹ جو تھے، اپنے پیر جو تھے، یہ کہاں پہ رکھتی تھی، یہ ان کے فادر یہ کوشنس پہ، تکیے پہ رکھتی تھی، میں نے کوشن کا لکھا یہاں پہ تکیہ پہ رکھتا تھا، سلیپنگ ساؤنڈلی اینڈ سنورنگ، بڑے آرام سے سو رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ وہاں پہ کھراٹے بھی لے رہے ہوتے تھے، ہے نا. سنور کا میں نے لکھا یہاں پہ کھراٹے کا مطلب کیا ہے، جب کشمیری میں کیا بولتے ہیں، کشمیری ہم بولتے ہیں کھروک کرن، ہے نا، تو یہ وہاں پہ ہوتے تھے. شی سیٹ آن اٹ اسٹول، وہ کہاں پہ بیٹھی ہوئی ہوتی تھی، اور سنڈیز کو جب آفٹرنون میں ان کی دادی جو ان کے اپنے پاپا اور ماما کے پاس بیٹھتی تھی، لیکن وہ آ جاتی تھی اور اسٹول پہ بیٹھتی تھی. گریولی واچڈ ہم انٹل ہی ووک، تو یہ ان کو بڑی جس طرح سے نا کہتے ہیں گریولی، سیریسلی ان کو دیکھتی تھی، یعنی سنجیدہ طور پر، گریولی مینس سنجیدہ طور پر ان کی طرف دیکھتی تھی. انٹل ہی ووک، جب تک وہ اٹھ جاتے تھے. اینڈ اسٹریچڈ، اس کے بعد پھر وہ کیا کہتے ہیں، وہ انگڑائی لینا، اپنے ہاتھ پیر ایک بار پھر سے پھیلانا. اینڈ آسکڈ دا ٹائم، اور اس کے بعد پوچھتے تھے ٹائم کیا ہوا. دین لکڈ ایٹ ہر، اس کے بعد پھر کن سے پوچھتے تھے، اس کیزیا سے پوچھتے تھے. ڈونٹ سٹیئر سو، سٹیئر مینس گورنا، دول وچھن کانس، ہے نا. ڈونٹ سٹیئر سو، یہ ان کو بول رہا ہے کہ آپ کیوں گور رہے ہو کیزیا، ہے نا. یو لک لائک اے لٹل براؤن اول، تو آپ ایک اول کی طرف دیکھ رہے ہو، یعنی جس طرح سے ایک اول جو ہوتا ہے انہی کی طرح آپ دیکھ رہے ہو. اور پتہ ہے نا آپ کو، الو کی طرح، الو کی جو آنکھیں ہوتی ہیں وہ گول ٹائپ کی ہوتی ہیں، وہ کچھ ہمیشہ اگر آپ ان کی طرف دیکھو گے آپ کو لگے گا کہ یہ کچھ گور رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سے یہ کیزیا جو تھی، یہ انسان جس کسی سے بھی انسان ڈرتا ہے تو ہے ہمیشہ انسان بڑی کینلی ان کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے. اسی طرح سے اپنے پاپا کی طرف وہ دیکھ رہی ہوتی تھی، اور ان کے پاپا ان سے پوچھتے کہ آپ کیوں ایسے دیکھتے ہو، بڑی مطلب پھٹی آنکھوں سے گورتے ہو آپ، تو آپ جیسے کیا لگتے ہو، وہ لٹل براؤن. اور ٹھیک ہے، تو اس کے بعد پھر کیا ہے کہانی میں، تو ہم کل دیکھیں گے. ٹھیک ہے، آج بس اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.